अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप कैसे हैं? इंशाअल्लाह आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, सोशल मीडिया के ऊपर 2 दिन से एक मसला बड़ा हाईलाइट है, यकीनन आप भी उससे आगाह होंगे। बात कुछ यूं है कि लाहौर का एक इलाका है जोबली टाउन, जिसके अंदर एक जामिया मस्जिद वाक़या है, जिसका होल्ड और इंतज़ाम जो है वो मसलक अहले हदीस के पास था। एक फितना परवर और फसाद पसंद गिरोह जो है वो उस मस्जिद के ऊपर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। अहले हदीस जो हैं वो अपने हक़ को इस्तेमाल करते हैं और फिर इंतज़ामिया जो है वो उस मस्जिद को अपनी तहवील में ले लेती है। मस्जिद जो है उसको बंद कर दिया जाता है। फिर कानूनी कार्रवाई करते हुए अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह, अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह, डॉक्टर हमजा मदनी हाफिज़हुल्लाह और उनके रुफ़ाका जो हैं वो कानूनी कार्रवाई करते हैं। और कानूनी कार्रवाई करने के बाद, इंतज़ामिया से तमाम किस्म के मुज़ाकरात करने के बाद, परसों रात जो है इंतज़ामिया के साथ तमाम मुज़ाकरात होते हैं और फिर वो मस्जिद जो है वो अहले हदीसों के हवाले कर दी जाती है। उसके बाद होता यह है कि तंजीम अहले सुन्नत जो डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली की तंजीम है, एक फितना परवर, फसाद करने वाली और तकरीब कारी करने वाली जो है ये तंजीम है। इस तंजीम के लोग एक पोस्टर बनाते हैं, उस पोस्टर को सोशल मीडिया के ऊपर वायरल करते हैं, जिसमें अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह की तस्वीर लगाई जाती है और मुतालबा ये किया जा रहा होता है उस पोस्टर के अंदर के 295 सी के कानून के तहत पर्चा दर्ज करके अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह को फांसी दी जाए। नाजरीन, अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह, पहले तो ये बात कर लेते हैं कि अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह की शख्सियत क्या है। अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह के नाम से तमाम लोग वाकिफ़ हैं और ये बात आप बखूबी जानते हैं कि अल्लामा साहब जो हैं उनका एक इल्मी कदकाठ है अल्लाह के फजल से, और तमाम इल्मी हलकों के अंदर, तमाम मसालक के अंदर उनका एहतराम किया जाता है। लोग उनको कदर की निगाह से देखते हैं, उनकी इज्जत एहतराम करते हैं। और फिर इसके साथ साथ अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह एक ज़ीरक सियासतदान भी हैं। हमेशा वो मुल्क की दिफा के अंदर खड़े हुए नजर आते हैं, हमेशा वो बात करते हैं जो मुल्क के लिए फ़ायदा मंद होती है, जो दीन के लिए फ़ायदा मंद होती है, जो कौम के लिए फ़ायदा मंद होती है। वो अपने हकूक़ को मनवाते हैं, लेकिन वो कानून के अंदर रहते हुए, कानून की बालादस्ती की बात करते हुए अपने हकूक़ को मनवाते हैं, अपने मुतालबात को अब इदारों के सामने रखते हैं और अपनी बात को मनवाते भी हैं। लेकिन कभी भी उन्होंने गोली, डंडे, बारूद, पत्थर की सियासत को फ़रोग नहीं दिया है, ना कभी उन्होंने ऐसा काम किया है, न कभी मजहब के नाम पर उन्होंने अवाम को इस चीज पर उलझा कर इदारों के सामने टकराव के लिए खड़ा किया है। वो हमेशा कानून की बालादस्ती की बात करते हुए अपनी बात को लेके चलते हैं और अपने तमाम जो उनके मुतालबात हैं शायर इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, वो अपने उन मुतालबात को लेके निकलते हैं और अपनी वो बात मनवाते भी हैं। दूसरी तरफ ये डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली और इनकी तंजीम का एक गिरोह है। ये गिरोह हमेशा आपको मुल्क के अंदर तोड़ फोड़ करता नजर आएगा, डंडे, गोली, बारूद, पत्थर की सियासत करता नजर आएगा, जलाओ घेराव करता नजर आएगा, लोगों की अमलाक को नुकसान पहुंचाता हुआ नजर आएगा, गाड़ियों के ऊपर डंडे बरसाता हुआ नजर आएगा, जो है वो मकानों की, दुकानों की तोड़ फोड़ करता हुआ नजर आएगा। ना किसी बुजुर्ग, ना किसी बेटी, ना किसी माँ, ना किसी बच्चे का हया करते हैं ये लोग। जब दिल चाहता है सड़कें ब्लॉक करते हैं और लोगों को जो है वो जुल्म तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर देते हैं। और खुद अशरफ आसिफ जलाली की हालत ये है कि 4 साल पहले जब इसको गिरफ्तार किया गया तो पुलिस वैन से निकल के इस तरह भागा था ये बंदा कि अपनी पगड़ी भी गिर गई और उसको ये भी ख्याल नहीं रहा कि अपने उस मामे को उठा के अपने सर पे सजा ले या अपनी उस पगड़ी को जमीन से गिरी पड़ी को उठा ले और भागकर जो है ये अपने घर के अंदर फिर दाखिल होने की कोशिश करता है। और यहाँ पे ये बात करते हैं फांसी के फंदे पे लटकाने की और दूसरों के ऊपर गुस्ताखी के फतवे सादर करने की। नाजरीन, बात कर लें अगर गुस्ताखी के, इस जो बात इन्होंने भोंडा किस्म का इल्जाम लगाया है, तो इसी तरह का एक इल्जाम कोई आज से 2-3 साल पहले अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह पे खटमलों की तरफ से भी लगाया गया था। वो जो ईरान की ईमा के ऊपर चलते हैं, वो जो पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी को फरोग देते हैं, टारगेट किलिंग करते हैं, उन लोगों की तरफ से भी पहले ये इल्जाम इसी तरह का अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह पे लगाया गया कि उन्होंने आइम्मा इकराम की तौहीन की है। हालांकि वो एक ऐसा शख्स जिसका नाम के अंदर इलाही का लफ्ज आता था, उसको अल्लामा साहब के साथ जोड़कर नथी करने की नाकाम कोशिश करनी गई। मुजाहरे किए गए कि अल्लामा साहब को गिरफ्तार किया जाए। हालांकि इदारे ये बात अच्छी तरह जानते थे कि अल्लामा साहब का इस चीज के साथ कोई ताल्लुक नहीं है और वो हमेशा कभी भी ऐसी चीज का हिस्सा नहीं रहे हैं जिसकी वजह से किसी दूसरे की जो है वो दिल आजारी हो। लेकिन इन लोगों का काम क्या है जो दूसरों के ऊपर गुस्ताखी के फतवे सादर कर रहे हैं? नाजरीन, इनकी किताबों को उठाकर देखा जाए, गुस्ताख कौन है ये फिर हम बताएंगे। अगर ये लोग अपनी रवश से बाज नहीं आएंगे कि हम इनको बताएंगे कि अल्लाह के कितने बड़े गुस्ताख हैं, वो कलिमात जो हम किसी आम शख्स को नहीं बोल सकते, इनकी किताबों के अंदर अल्लाह के बारे में ऐसे अल्फाज लिखे हुए हैं, इनके स्टेजों से ऐसी बातें की जाती हैं, अल्लाह के हक के ऊपर डाका डाला जाता है। तौहीद के डाकू और चोर ये लोग हैं, खत्म नबूवत के डाकू और चोर ये लोग हैं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اور اللہ کے انبیاء کو جو معجزات اللہ عطا کرتے ہیں ان کو اٹھا کر یہ اپنے بابوں اور اپنے ولیوں کی جھولی میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر یہ لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم گستاخ ہیں۔ ہم لوگوں کو بتائیں گے اب کہ گستاخ کون ہے۔ اگر یہ لوگ اپنی روش سے باز نہیں آتے اور یہ لوگ اگر اس طرح کے نقش قدم اختیار کرتے ہیں اور ایسے چلنا چاہتے ہیں تو پھر ہم بھی بتائیں گے کہ گستاخ کون ہے، اور ہم ان کی جو یہ ساری چیزیں ہیں ان کو عیاں کریں گے اور ظاہر کریں گے۔ ان کے اسٹیج گستاخی سے محفوظ نہیں ہے، ان کے الفاظ گستاخی کے اوپر مبنی ہوتے ہیں، ان کا کردار اور عمل اللہ اور اللہ کے رسول اور شاعر اسلام کی گستاخی کے اوپر جو ہے وہ سارے کا سارا کھڑا ہوا ہے۔ ان کا سارے کا سارا عقیدہ، ان کی پیدائش سے لے کے مرگ تک یہ سارے کا سارا عقیدہ ان کا گستاخی کے اوپر مبنی ہے۔ اور پھر جب ان چیزوں کو چھوڑ کر ہم ملک کی طرف اگر آئیں تو ملک کے اندر یہ لوگ ہمیشہ تخریب کاری کو فروغ دیتے ہیں، فساد کو فروغ دیتے ہیں، اور ملک کے اندر ہمیشہ بدامنی کو پھیلانا چاہتے ہیں۔ ہم بالکل بھی قانون کو کبھی اپنے ہاتھ میں نہیں لیتے، ہم ڈنڈا نہیں چلاتے، گولی نہیں چلاتے، ہم اس طرح کی سیاست نہیں کرتے۔ ہم مذہب کے نام پہ لوگوں کو جو ہے وہ جذبات کو بھڑکا کر اپنے ملک کے خلاف، اپنی قوم کے خلاف کبھی استعمال نہیں کرتے، لیکن یہ لوگ ہمیشہ اسی طرح کی سیاست کرتے ہیں، اسی طرح کا جو ہے وہ مذہبی چیزوں کے اوپر لوگوں کے جذبات کو بھڑکا کر ملک و ملت کے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بزدل ہیں یا ہم ایسا نہیں کر سکتے ہیں۔ ہم جس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ہمارا دین، ہمارا ملک، ہمارا قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے، ہم قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنے مطالبات رکھتے ہیں اور پھر قانون کی کارروائی کر کے ہم اپنی ان چیزوں کو، اپنے حقوق کو حاصل کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو جتھا ہے، یہ دہشت گرد اور شدت پسندوں کا جو جتھا ہے، یہ جو لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچانے والا جو جتھا ہے، یہ چاہتا ہے کہ یہ ہمیشہ اسی طرح ڈنڈے کو چلا کر، گولی کو چلا کر، بارود کو چلا کر، لوگوں کو نشانہ بنا کر اپنے مطالبات کو منوائے۔ تو ہم اپنے اداروں سے بھی کہتے ہیں، ڈاکٹر اشرف آصف جلالی جس کا اپنے ہی جو بریلوی مکتبہ فکر کے علماء ہیں اس کے اندر اس کا قد کاٹ کیا ہے، وہ اس کو ایک دہشت گرد کے طور پہ جانتے ہیں، وہ اس کو ایک فتنہ اور فسادی شخص کے طور پہ جانتے ہیں۔ خود اس کے مسلک کے لوگ اس کو بد نسلہ سمجھتے ہیں اور راہ چلتا ہوا سمجھ کے اس کو پرے پھینکنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کے اپنے لوگ اس کے ساتھ کھڑا ہونے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ اور اس کی اس روش کی وجہ سے ڈاکٹر خادم حسین رضوی اور اس کے مسلک کے کئی علماء جو ہیں وہ اس کے خلاف اپنے باتوں کو، اپنے نظریات سے لوگوں کو آگاہ کر چکے ہیں۔ تو ہم اپنے اداروں سے اس بات کی امید رکھتے ہیں اور ہم ان سے اس بات کی تلقین بھی کرتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں علامہ ابتسام علیہ زہیر حافظ اللہ کا کردار کیا ہے، مسلک کے لیے، ملک کے لیے، اداروں کے لیے ان کا ہمیشہ کردار کیسا رہا ہے، اور ڈاکٹر اشرف آصف جلالی جیسے بندے کو بھی آپ جانتے ہیں کہ اس کا ہمیشہ سے کردار کیسا رہا ہے۔ تو لہٰذا فرق کیجئے اور ان لوگوں کو پٹا ڈالنے کی کوشش کیجئے۔ یہ جو ملک کے اندر فتنہ و فساد پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تخریب کاری کر رہے ہیں، ان لوگوں کو روکیے اور پوچھئے کہ کس کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، کس ملک کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، جو اس ملک کے اندر یہ فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم اللہ کے فضل سے اپنے مسلک، اپنے مساجد، اپنے مدارس اور اپنے علماء کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ ہم پہلی صف میں کھڑے ہوں گے انشاءاللہ، اور ہماری اپنی تنظیمات ہیں، تحریکات ہیں، ان تحریکوں کے پیش نظر لوگ ہمارے اپنے اپنے نظریے کے مطابق اپنی تنظیموں کو لے کے چلتے ہیں، لیکن جب کوئی بھی شخص ہماری مساجد، مدارس اور ہمارے علماء کے اوپر بات کرے گا، اللہ کے فضل سے ہم ایک یکجہتی کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اپنے علماء کا دفاع کریں گے، اپنی مساجد، اپنی مدارس کا دفاع کریں گے۔ اور اسی طرح میں اپنے لوگوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں، یہ وقت جو ہے وہ یکجہتی کا ہے، ساتھ کھڑے ہونے کا ہے، اور ان لوگوں کا منہ توڑ جواب دینے کا ہے۔ اپنے اداروں سے اس بات کا مطالبہ کرنے کا ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو روکیں، ان کی زبانوں کو بند کریں، ان کے منہ کو بند کریں، ورنہ پاکستان کے حالات جو ہیں اس چیز کے متحمل نہیں ہیں۔ جب بھی ملک کے اندر اتحاد کی، ینگاگت کی، اتفاق کی فضا پیدا ہوتی ہے، جب مسالک جو ہے تینوں مسالک مل کر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، تبھی ڈاکٹر اشرف آصف جلالی اور اس جیسے اور بدکماش لوگ جو ہیں وہ میدان کے اندر آتے ہیں اور اتحاد و اتفاق کی جو فضا قائم ہوتی ہے اس کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے اندر پھڈا ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے، دین کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ ایسے فتنہ پرور لوگ جو ہیں ان کو روکا جائے، ان کو ٹوکا جائے۔ ہم جو ہے وہ اللہ کے فضل سے اپنے علماء، اپنی مساجد، اپنے مدارس کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔